अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े और मैं हूं ज़हरा रज़ा। मैं हूं फ़हीम अब्बास, मेरी जानिब से भी आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मैं भी आपको न्यूज़ कैफ़े में खुश आमदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से हैं। आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज जुम्मतुल मुबारक की भी तमाम तर फजीलतें और बरकतें आपको बहुत बहुत मुबारक हों। जी बिल्कुल, और हम शो का भी आगाज़ करते हैं। आज का हमारा मौजू है ईद उल अज़हा और शरई तकाज़े। हम सब जानते हैं कि ईद उल अज़हा की आमद है, मवेशी मंडियाँ लग चुकी हैं और जानवर की ख़रीदो फ़रोख्त का सिलसिला भी जारी है। ईद उल अज़हा तमाम मुसलमानों के लिए एक बड़ा त्यौहार है, एक बड़ी खुशी है, बड़ी कुर्बानी है, इसीलिए ज़िम्मेदारी भी बड़ी है। हम सब जानवर ख़रीद कर ला कर उसे कुर्बान तो कर देते हैं और समझते हैं कि हमारा फ़र्ज़ पूरा हो गया है, लेकिन शरई तकाज़े क्या हैं उसको जानना भी ज़रूरी है। कौन से जानवर पर कुर्बानी जायज़ है, कौन से जानवर को ज़िबा करने से मना किया गया है, किन पैसों से कुर्बानी हो सकती है, फिर ये कि किस जानवर में हिस्सा डालें तो कितना हिस्सा होगा। इसके अलावा गोश्त की तकसीम के मसाइल, कि गोश्त की तकसीम किस तरीके से की जाए, कौन से लोग मुस्तहिक हैं, इस तरह के ना जाने कितने सवालात आप लोग के जहनों में होंगे। और आज के प्रोग्राम में हम इन तमाम सवालों के जवाबात जानने की कोशिश करेंगे अपने उलमा कराम जो हमारे साथ मौजूद हैं। जी हाँ, आज इसी हवाले से बात होगी और आप दोस्तों को ये बताते चलें कि आप भी आज टेलीफोन लाइन का इस्तेमाल करते हुए हमसे रब्ता करके हमारे जो आज मुअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं जो इस हवाले से रहनुमाई करेंगे, उनकी मौजूदगी का भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो तारुफ करवाते हैं आज के मेहमान का। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सैयद शहरयार दाऊद साहब। आप एक इस्लामिक स्कॉलर हैं और बड़े काबिल इस्लामिक स्कॉलर हैं। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह, क्या बात है। तबीयत थी क्या आपकी? अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह, ज़बरदस्त। अच्छा, ईद उल अज़हा के हवाले से आज हमने सोचा कि कुछ मालूमाती प्रोग्राम जो है वो करते हैं। पिछले साल भी बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश थी और कि वो ईद कुर्बान में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले सकें, मगर कुछ कोविड की वजह से और कुछ माशी हालात जो हैं वो लोगों के इतने ज़बरदस्त नहीं थे, तो कुर्बानी हुई, बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया गया, मगर कदरे थोड़ा सा कम था। इस साल लोगों में जोश व खरोश देखने को नज़र आ रहा है और मतलब कोशिश कर रहे हैं लोग कि बढ़ चढ़ के हिस्सा ले सकें और किसी न किसी तरह जो है ना वो भी ईद कुर्बान का हिस्सा बन सकें। तो आप इस मौके पे क्या वो ख़ास पैगाम है जो सबके साथ शेयर करना चाहेंगे? मैं चाहता हूँ कि इससे हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। मैं ईद कुर्बान आने से पहले ईद कुर्बान जाने पर बात करना चाहता हूँ। ओके, बिस्मिल्लाह। ठीक है। जब हम कुर्बानी कर लेते हैं या जब हम कुर्बानी के जानवर ले आते हैं तो हम देखते नहीं कि हम जानवर बांध किसके दरवाजे से हैं। दुकानों के शटर से बांध रहे होते हैं, उनकी रीलिंग से बांध रहे होते हैं, वहीं पे वो गोबर करता है, वहीं पेशाब करता है, उसका वहीं चारा हम रखते हैं, घास वहीं रखते हैं। और तीसरे दिन या एक दिन दो दिन जब हम तीनों दिन कुर्बानी करके जब चौथे दिन दुकानदार आता है वो कहता है यार मेरी दुकान की हाल कितना हो। हाँ। आपका फ़र्ज ये भी बनता है कि अगर आपने वहाँ कुर्बानी की, जानवर बांधा, तो उसके बाद सफाई का फ़र्ज भी आपका साफ करें। जी, तो अपनी गली में भी अगर आपने बांधा तब वहाँ भी सफाई बिल्कुल। अब देखें बारिशें भी एक्सपेक्टेड है, लास्ट ईयर भी हुई थी, उससे पिछले साल भी हुई थी, कितना कीचड़ ताफून हुआ था। अल-अमान वाला फीस कुर्बानी करना, कुर्बानी के जानवर बीमार हो गए, कईयों को जल्दी छुरी फेरना पड़ गई कुर्बानी से पहले ही। हमारे यहाँ काफ़ी ये वाक़यात हुए थे। तो इस्लाम अगर किसी चीज़ का ये जहाँ हम सुन्नत इब्राहिमी अदा करते हैं ना, तो वहाँ पर उसी दीन हनीफ की ये बात जो कुरान मजीद में है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मरतबा अपने अक़वाल में फरमाई है, अहादीस में फरमाई है कि सफाई आपका निस्फ़ ईमान है। बेशक बेशक। तो आपने एक तरफ तो ये की कुर्बानी, लेकिन साथ ही आपने गंद मचा दिया। ये अगर आपने की है, ये मेरा अपना पर्सनल मैं राय का इज़हार कर रहा हूँ कि मुझे नहीं लगता कि आपकी कुर्बानी कबूल हुई है। मैं आपको सही अर्ज़ कर रहा हूँ। आपने जब इंसानों को तकलीफ दे दी, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही औ कमा क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसलमान तो वो है कि जिसकी ज़बान से उसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। अगर आप
میرے ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ، میں لایا ہوں اپنا جانور باندھ دیا میں نے، ادھر بھی میں نے اس کو کھلایا پلایا سب کچھ. وہ آیا دکاندار، میں نے خود فائٹ دیکھی ہے، کپڑے پھاڑ دیے لوگوں نے، اوپر والوں نے نیچے دکاندار کے اوپر. دکاندار بیچارہ چوتھے دن آیا، اس کا کنڈا بھی ٹوٹ گیا، جانور تگڑا تھا، وہ کنڈا توڑ کے بھاگ گیا، تو اس کا جھگڑا ہوا. شاہ صاحب جو علائشیں پڑی ہوتی ہیں، پورا مطلب ایریا جو ہے بدبو سے اور عجیب. آپ نے میری بات کو سیریس لیا نہیں ہے. نہیں، بڑی میں نے سیریس لیا بہت بڑی بات کی ہے. آپ نے اگر قربانی کر کے وہاں گند نہیں اٹھایا، یہ علائشیں پھکوانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اب آپ بولو جی گورنمنٹ، یہ چھوڑ دیں جی، گورنمنٹ سے زیادہ آپ کی ذمہ داری ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. اور سر قربانی، یہ تو ہم ایک دوسرے کو تکلیف دے رہے ہوتے ہیں گند پھیلا کے، اور قربانی کا جو جانور ہے اس کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہوتا ہے وہ بھی بڑا ایک تکلیف دہ بات ہے. اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے، لیکن فی الحال وقت ہو گیا ایک بریک کا. کہیں مت جائے گا، دیکھتے رہیے نیوز کیفے. جی دوستو، ایک وقفے کے بعد آپ سب کو پھر سے خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے، اور نیوز کیفے میں آج عید الاضحیٰ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. سید شہریار داؤد صاحب ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں موجود ہیں، اور بہت سارے سوالات جو آپ دوستوں کے ذہنوں میں ہیں، اور بڑی ایک جو عام سی انفارمیشن، معلومات جو ہمارے پاس ہونی چاہیے اس بڑے تہوار کے حوالے سے، آج ہم اس پہ بات کر رہے ہیں. بالکل سر، قربانی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. قربانی کے جانور کی اگر بات کی جائے تو شریعت میں اس کے لیے کیا حکم ہے، اور یہ جو ہم نمود و نمائش کرتے ہیں قربانی کے جانور کی، اور باقاعدہ لائٹس لگا کر جو ہے شو آف کیا جاتا ہے، پھر مقابلہ کیا جاتا ہے کہ کس کا جانور کتنا مہنگا ہے، اور پھر قربانی کے جانوروں میں بھی مقابلہ کرایا جاتا ہے، تو سر شریعت میں کیا یہ چیزیں جائز ہیں؟ ہمارے ہاں ایک مائنڈ سیٹ بن گیا ہے کہ ہم نے اپنی برتری دکھانی ہے. جی. جس کے پاس پیسہ ہے نا، تو وہ بڑے بڑے، آپ بھی مویشی منڈی گئے کل، میں بھی گیا ہوں، میں بھی دیکھ کر آیا ہوں بہت کچھ. بڑا ایک ٹرینڈ بن گیا کہ جی پیویلینز لگتے ہیں، اسٹالز لگتے ہیں جی، اس میں فلانے کیٹل فارم کا، اس میں فلانے کیٹل فارم کے جانور ہیں، یہ 10 لاکھ سے شروع ہوتے ہیں، 25 لاکھ تک جاتے ہیں، وہاں 18 لاکھ سے شروع ہوتے ہیں، 40 لاکھ تک جاتے ہیں. واٹ از دس نان سینس؟ دس از ریئلی نان سینس. اسلام اس چیز کی بہت شدت کے ساتھ کنڈیم کرتا ہے. اس کی مطلب جو ریاکاری ہے نا، حضور نے فرمایا ریا شرک اصغر ہے، یہ چھپا ہوا شرک ہے. یہ سیاہ چیونٹی سیاہ پتھر کے اوپر، کالی سیاہ رات کے اندر جس طرح نظر نہیں آتی نا، فرمایا ریا ایسا شرک ہے جو تمہارے دلوں میں جا کے تمہارے ایمان کو برباد کرتا ہے. پھر جو لوگ بڑے بڑے جانور لاتے ہیں، پھر اس کے لیے اپنے گھروں کے باہر بڑے بڑے وہ انتظامات کرتے ہیں، پھر لوگ جاتے ہیں سیلفیاں لیتے ہیں. گناہ گناہ گناہ. میں سمجھتا ہوں، میری ذات، میرا ایک الگ سوچ ہے بالکل. دین پیورٹی کا نام ہے. آپ پیور نہیں ہیں. جیسے کچھ صحابہ کرام رضوان جو تھے بنی اسرائیل سے، جب اسلام قبول کیا انہوں نے، تو صالح علیہ السلام کی اونٹنی بڑی مقدس تھی. اچھا، ان میں قبیلہ ایسا تھا جو اونٹنیوں کو ذبح کرنے کا، اونٹ کا ذبح کرنے کا قائل نہیں تھا. جب وہ لوگ مسلمان ہو گئے، اور جب عید قربہ پہ حضور نے فرمایا تم اونٹ بھی ذبح کر سکتے ہو، تو انہوں نے تھوڑی کراہت کا، یعنی بولا نہیں ہم اونٹ نہیں، ہم گائے بکرا وغیرہ کر لیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آیت نازل فرما دی، دین میں داخل ہو تو پورے پورے داخل ہو جاؤ. یہ پچھلی شریعت نے پچھلے معاملات چھوڑ دو. پھر انہی صحابہ نے اونٹ ذبح کی. بالکل صحیح، ٹھیک ہے نا. تو ہمارے ہاں جو آج ریاکاری، شو آف، دکھاوا، یہ تو پھر منہ پہ مار دیا. جیسا ان کی اگر نیت، ان لوگوں کی، میں ویسے سوال کر رہا ہوں، یہ اگر کوئی بہت مہنگا، کوئی 40 لاکھ روپے کا فرض کریں کوئی جانور لے کے آتا ہے اس نیت کے ساتھ کہ میں نے سب سے خوبصورت جانور جو ہے وہ عید قرباں پہ میں نے قربان کرنا ہے، تو اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ آپ پھر فوٹو کیوں کھنچواتے ہیں اس کی؟ کس کی؟ اس جانور کے ساتھ فوٹو کیوں کھنچواتے ہیں آپ؟ اس کا تشہیر کیوں کرتے ہیں اگر آپ اتنے مخلص ہیں؟ اچھا، تو اس کی تشہیر نہیں کرنی چاہیے. تشہیر کس لیے کرنی ہے آپ نے؟ ہاں، عمر فاروق کے اگر بات کو لے کر چلتے ہیں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ جی وہ کہتے تھے اپنے 10 دن پہلے یا کچھ دن پہلے نا عید سے اپنا جانور دیتے تھے، غلام کو کہو کہ جی مدینے میں جاؤ کہہ دو جی یہ عمر کا قربانی کا جانور. وہ انفارمیشن دینی ہوتی تھی، اور بھائی قربانی کے دن قریب آ گئے، جانور خریدو. قربانی، کیونکہ قربانی کے جانور کو خرید کے اس کی دلداری کرنا، اس کی خدمت کرنا ثواب کا کام ہے. یہاں تک کہ جو جانور گوبر کرتا ہے نا،
وہ گوبر نہیں، اس کا جو وزن جتنا ہوگا وزن، وہ بھی نیکیوں میں انسان کے نیکیوں کے پلڑے میں رکھا جائے گا. حضور نے فرمایا خوش دلی کے ساتھ فربا اچھے جانور کا انتخاب کرو، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے آپ یار مارکیٹ میں 2 لاکھ کا بھی تو جانور مل رہا ہے، آپ 20 لاکھ کا کیوں لے رہے ہو؟ دوسروں کو کیوں یہ احساس دلوا رہے ہو احساس کم طریقہ؟ یعنی کہ 10 آ سکتے ہیں 2 لاکھ 10 آ سکتے ہیں. مجھے ایک سوال کرنا ہے، این قربانی کے دنوں میں ایک تو اینیمل لورز آ جاتے ہیں، نہیں کرو جی، تمہاری عقل تمہیں مبارک، ہمیں اللہ اس کے رسول کا حکم مبارک. نمبر 2، جتنی بچیوں کی شادی ہو جائے گی ان کی کر دو تو تمہاری قربانی ہو جائے گی. ایسا نہیں ہے. اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ 3 دن 10, 11, 12 ذی الحجہ میں، ان 3 دنوں میں سوائے قربانی کا خون بہانے کے اللہ کو اور کوئی عمل پسند نہیں. صحیح. اچھا سر یہ بتائیں کہ کون سے وہ لوگ ہیں جو قربانی کر سکتے ہیں، اور اگر کسی کی استطاعت اتنی نہ ہو اور وہ قربانی نہ کر سک رہا ہو تو وہ کیا قرض لے کر قربانی کر سکتا ہے؟ اچھا یہ بہت اچھا سوال کیا. جی. صاحب نصاب. جی. اچھا زکوٰۃ کا نصاب الگ ہے، قربانی کا نصاب الگ ہے. قربانی کا نصاب کیا ہے؟ 52.5 تولے چاندی کی رقم، 1400 کچھ روپے تولے ہے. کل تک کی چاندی کے ساتھ 75,600 روپے. اچھا 7 جولائی 2021 کی جو چاندی کی ریٹ تھے میں نے نکالا 75,600 روپے. اب اس دن دیکھ لیں 10 ذی الحجہ کو کیا قیمت ہوگی اس کی. 75 جس کے پاس اتنے 1000 روپے موجود ہیں 10 کے لے کے 12 کے اثر تک، اس پر قربانی واجب ہے، وہ قربانی کرے گا. بے شک اس کے پورے مہینے کا آگے اگلے 20 دنوں کی اس کی تنخواہ کے پیسے وہ پڑے ہوں، خرچہ اس کے پاس اگر اتنے پیسے ہیں، اس کی حالت اصلیہ حاجت اصلیہ سے ہٹا کر کے جو اس کے بعد پڑے ہیں نا پیسے، اس کے اوپر قربانی واجب ہو. ٹھیک ہے نا. پورے پیسے نہیں ہیں لیکن کچھ اور چیزیں اسباب پڑے ہیں، کوئی سونا پڑا ہے یا کچھ اور چیزیں پڑی ہیں، خواتین پر تو واجب ہوتی ہے اور خواتین کرتی نہیں ہیں کیونکہ ان کے گھر میں سونا پڑا ہوتا ہے. ان کے پاس تو 52.5 تو 75,000 کا تو ایک ہی ان کا وہ کڑا ہوتا ہوگا میرا خیال ہے. ٹھیک ہے نا. تو کیا کریں، کڑا بیچ کے قربانی دے دیں؟ نہیں کڑا بیچ کے نہ دے قربانی، لیکن وہ کسی سے کہہ تو سکتی ہے کہ یار یہاں اگر آپ شرعی فقہی مسئلہ لے کر کے چلو گے تو ہاں بھی اس کو بیچ کے اس کے پیسے اتنے نکال کے اس کو قربانی کرنا پڑے گی. اچھا جی قربانی واجب ہے. ہم اس کے وجوب کا بہت ہلکا لیتے ہیں اور نہیں کوئی نہیں کرو ثواب ہے، نہیں کرو بالکل گناہ. حضور نے کیا فرمایا صلی اللہ تعالی وسلم، یہ قربانی کا جانور تمہارے پل صراط پر سواریاں ہیں. یہ وہ پل صراط جو بال سے باریک تلوار سے تیز جہنم کے اوپر تنا ہوا ہے، اس پہ تو گزرنا ہے. حضور نے فرمایا اچھا یہ بڑا عجیب معاملہ بارہ. حضور نے فرمایا اس میں پھر لوگ کوئی گھٹنوں کے بال گھسٹ کے جا رہا ہوگا، کوئی توڑ کے جا رہا ہوگا، کوئی رینگ رہا ہوگا، گھسیٹ رہا ہوگا اپنے آپ کو، اور پھر گناہوں کے سبب یا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے سبب وہ پھر اس تلوار سے تیز اس پل صراط پہ کٹ کے نیچے گر رہے ہیں. یہ سواریاں آئیں گی تو ان سواریوں کو خوش دلی سے کیا کرو نا یار، کیوں نہیں کرتے ہیں. ایک وقفہ ہے، وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ سے حاضر ہوتے ہیں اور اسی طرح کے سوالات کا سلسلہ جاری رہے گا. کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے. بریک کے بعد آپ کو پھر سے نیوز کیفے میں خوش آمدید کرتے ہیں، اور آج کے پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں عید الاضحیٰ کے حوالے سے کہ شریعت میں اس کا کیا حکم ہے، قربانی کس طریقے سے کی جائے، حکم الہی کیا ہے. سید شہریار داؤد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ایک اسلامک اسکالر ہیں. تو وہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں سر جہاں سے بریک سے پہلے جو سلسلہ ٹوٹا تھا. سر قربانی کی اگر گوشت کی بات کی جائے تو حکم الہی ہے کہ اس کے 3 حصے کیے جائیں. ایک حصہ غریب غربا اور مساکین میں بانٹا جائے، ایک رشتہ داروں میں، اور تیسرا جو ہے وہ اپنے لیے رکھا جائے. بٹ انفارچونیٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک حصہ ہم باربیکیو کے لیے رکھ لیتے ہیں، ایک حصہ اسٹیک کے لیے، اور تیسرا جن لوگوں کے گھر سے ہمارے گھر گوشت آ رہا ہوتا ہے ہم ان کو پھر ان ریٹرن جو ہے بانٹتے ہیں. تو دین کیا کہتا ہے اس حوالے سے، وہ میں چاہوں گی کہ آپ بتائیں. سورہ حج میں غالباً آیت نمبر 36 ہے. ترجمے کا مفہوم عرض کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا جب تم قربانی کڑیل ڈیل ڈول والے اچھے جانوروں کی جب تم قربانی کرو نا تو تم ایک حصہ تو رکھو اپنے پاس، جی ایک حصہ ان کے لیے جو انتظار کر رہے ہیں. کون؟ یہ تمہارے غریب رشتہ دار. اور ایک حصہ ان کے لیے جو آ رہے ہیں فقیر فقراء ان کا. اب ہوتا کیا کہ میں صدر میں رہتا ہوں
اور وہاں پر فریج ڈیپ فریزرز کی دکانیں بڑی ہیں. صحیح ہے. اور ابھی اس وقت ڈیپ فریزر اس طرح بک رہا ہے جیسے پکوڑے سموسے. رات دیر تک دکانیں کھلی ہوئی ہیں اور آپ آخری دنوں میں دیکھنا اس طرح یہ بک رہا ہوگا. سارا کچرا لوگوں کا وہ جو ریجیکٹڈ مال ہے وہ بھی بک جاتا ہے. کیوں؟ لوگ فریزر لے آتے ہیں پورا بکرا. مگر صحیح علماء کرام کی جانب سے ہی اس طرح کا بیان آیا ہے کہ آپ پورا گوشت بھی قربانی کا خود رکھ سکتے ہیں. یہ کس کے لیے ہے؟ میں ایک فقیر آدمی ہوں, میرے پاس گوشت آیا, ادھر سے آیا, میرے پاس بہت سارا گوشت جمع ہو گیا, لیکن یہ میرے لیے ہے کہ اب میں چاہوں, چونکہ میں خود فقیر ہوں, لیکن میں اب اتنا گوشت ہو گیا میں چاہوں پورا رکھ لوں. اب چاہوں کہ بھائی میں بھی اگر بعض امیر و غیرت مند فقیر ہوں نا تو میں بھی اس کے 3 حصے کروں گا. ایک اپنے پاس رکھوں گا, ایک غریبوں میں بانٹوں گا اور ایک اپنے رشتہ داروں کو دوں گا. ایسا نہیں کہ آپ نے بکرا کاٹا اور اس کے بھی 3 حصے کر کے ایسا کر کے اللہ اس کے رسول کے احکامات کی ساری خلاف ورزی کی جاتی ہے. جو ہے یہ غریبوں کے لیے کہ وہ چاہے تو پورا رکھ سکتا ہے. یہ امیروں کے لیے نہیں ہے کہ جی 4 بکرے کاٹے ہیں اور جو ہے نا 2 بیل کاٹ دیے 20-20 لاکھ کے اور بکرے سارے فکس کر دیے اور باقی جو ہے نا سارے بانٹ دیے بڑا گوشت. یہاں پر میں ایک بڑے جانوروں کے اوپر بات کرنا چاہوں گا کہ جو یہ پریڈ کراتے ہیں, اس کی واک کراتے ہیں, کیٹ واک کراتے ہیں, یہ جانوروں میں ہم نے دیکھا کیسے گوشت نکلا ہوتا ہے. جیسے باڈی بلڈرز نہیں سپلیمنٹس پیتے ہیں, انہینسرز پیتے ہیں, اس سے اپنی جان بناتے ہیں. بالکل اسی طرح یہ لوگ ٹیکے لگاتے ہیں, انجیکشنز لگاتے ہیں, بوسٹرز جنہیں کہا جاتا ہے, جیسے جو بھینسوں کو بھی لگایا جاتا ہے تاکہ زیادہ دودھ دے. یہ ظالم یہ زہر لگاتے ہیں. یہ ایک طرح سے میں کیا کہوں یہ زہر ہوتا ہے. سر سینگ لگاتے ہیں تکلیف. سر آپ نے سینگ کا دیکھی ہے نا ویڈیو, میں اس کے اوپر ویڈیو بنائی ہے اور یہ آج شام کو میرے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ ہو جائے گی. خدا کے لیے دیکھنا سب لوگ. اب مجھ سے آپ پوچھیں گے کہ ایسے جانور کی قربانی ہوتی ہے, میں برملا سینگا ٹھوک کر کہتا ہوں ایسے جانور کی قربانی جائز نہیں ہے. جس جانور کو اتنا تکلیف دے کر کے آپ جو ہے اس کو خوبصورت بنانے کے لیے کہ یہ خوبصورت ہو جائے گی. میں گیا تھا نا پرسوں منڈی, وہاں ایک خوبصورت گول مٹول وائٹ کلر کی گائے, لیکن وہ سینگوں والی تھی. بیوپاری مجھے کہتا ہے دیکھو یہ میں سستی بیچ رہا ہوں, اتنی خوبصورت ہے, کوئی اس پہ ہاتھ نہیں رکھ رہا. وہ سینگ جس کے ہم نے کاٹے ہوئے ہیں اس کے اوپر سب ہاتھ رکھ رہے ہیں اور ہمارے من مانے پیسے لے کے جا رہے ہیں. یہ 2 لاکھ میں کوئی نہیں لے رہا, وہ 4 لاکھ روپے میں وہ لے کر جا رہے ہیں, جبکہ یہ اس سے زیادہ تگڑی ہے. یہ ہمارا مائنڈ سیٹ. یہ عوام آپ کیا سمجھتے ہیں عوام بچ جائے گی؟ عوام نہیں بچے گی. ہم عوام نہیں بچیں گے. اللہ سوال کرے گا کہ تم نے شرعی تقاضوں کو کیوں نہیں دیکھا اور ظاہری اس کی جو ہے نا خوبصورتیوں کو کیوں لے کر کے بیٹھ گئے اور مہنگے جانور لائے. اور اب دیکھیں مہنگا جانور بک رہا ہے, پاگل ہے بیوپاری سستا کرے گا. میں کنگلا آدمی میں جا کے کہہ رہا ہوں یار مجھے کوئی 15-20 ہزار کا بکرا مل جائے, نہیں ملتا. کیوں؟ شروعاتی 30,000 سے ہوتی ہے. کانگڑی زبر دیکھنے میں بھی اچھا نہ لگے جو. تو یہ کس نے خراب کیا؟ عوام نے خراب کیا. تو عوام کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. گھر کے سارے ممبرز جو ہیں کیا ان پہ سب پہ قربانی واجب ہے یا اس کا تھوڑا سا معاملہ بتائیے. جس کے پاس اپنی حاجت اصل یا مثال اب انہوں نے سوال کیا اس کی سیلری 80,000 ہے تو کیا وہ اب اس کے اوپر وہ جا کر کے بھائی اس میں اگر تمہارے پاس 15 کو سیلری آئی ہے, حصہ ڈال دو. 15 کو سیلری آئی ہے, 18 کو عید آ گئی ہے, وہ تو 80,000 پڑا ہوا تھا تو وہ کیا اچھا اب واجب تو ہے, لیکن اگر وہ یہاں ساری کی ساری سیلری یہاں لگا دے گا تو کھائے گا کیا؟ تو جان بچانا فرض, اپنے گھر والوں کو رزق حلال کھلانا فرض, یہ واجب ہے. ٹھیک ہے نا. اب وہ اپنے فرائض کو پہلے دیکھے گا, واجب کو بعد میں دیکھے گا. پورا بکرا نہ کرے, اگر اتنے بچا لیتا کہتا ہے پھر بھی یار میرا ہے یار میں 15,000 10,000 12,000 کا حصہ ڈال دوں تاکہ میرے اوپر سے واجب اتر جائے, تو بہت ایسا شخص تو بہت افضل ہے. تو بیوی کی بھی کے نام کی قربانی بھی دینی ہوگی اور بچوں کی بھی. بھائی نہیں مرد باپ کے اوپر فرض اگر بچے کے پاس ہے وہ کماتا ہے تو اس کو چاہیے نا اپنا حصہ ڈالے. 1.5 لاکھ کا فون ہے بالکل. ہاں پھر تو بچے کے پاس 1.5 لاکھ کا فون ہے, اب کیا کریں؟ نہیں اس کو کرنا چاہیے, ہر ایک اپنا کرے گا. اچھا باپ کے پاس پیسے ہیں بہت, اس نے کہا جی بیٹا میں تیری, اس کو بیٹے کو بتانا پڑے گا بیٹا تیری طرف سے میں نے کیا, بیٹا کہے ہاں جی ٹھیک ہے ابا جا ٹھیک ہے. اچھا اگر اس نے بتایا نہیں اور ایسے ہی سب کی طرف سے قربانی کر دی تو کسی کی بھی قربانی نہیں ہوئی. یہ بھی شرعی مسئلہ ہے. اور کسی نے یہ کہا یار میں بڑا اچھا جانور لایا, اس کا گوشت بڑا اچھا اسی لیے میں نے لیا, تو بھائی تو نے گوشت کے لیے لیا تو پھر تیرے کو قربانی کا ثواب نہیں ملتا, تیرا واجب نہیں ادا ہوگا. یہ وہ چھوٹے چیزاں مسائل ہیں جن کو خیال کرنا ضروری ہے. ہم نے قربانی کرنی ہے اللہ کے لیے, صحیح. اور یہ ناخن جو کاٹنے کا ہے یہ واجب نہیں ہے, یہ ایک مستحب عمل ہے. یکم جس حضور نے فرمایا مفہوم مرد ہے, جس کو قربانی کرنے کا ارادہ ہو اس کو چاہیے کہ وہ
यकुम ज़िलहिज्जा से कुर्बानी तक, पहले दिन करे दूसरे दिन, उस वक्त तक ना नाखून ना जिस्म का कोई बाल हटाए, ये मुस्तहब अमल है। अब मिसाल है 40 दिन की वो है, अब मेरे 40 दिन हो गए ऑलरेडी, अब मैं बोलूँ नहीं जी मजीद 10 दिन, नहीं भाई ये तो फिर कराहत आ जाएगी, आपको ये काटने पड़ेंगे। हमने इसको फर्ज बना लिया है, ये फर्ज नहीं है, काट सकते हैं। अगर आप नहीं काटते 10 दिन तो सवाब है, अगर आपने काट लिए तो कोई गुनाह नहीं है। ठीक है, सही सही। अच्छा सर, जानवरों के हवाले से भी बता दें कि कौन से वो जानवर हैं जिन पर कुर्बानी करना जायज़ नहीं, जैसे कि कोई बीमार जानवर है या इसी तरह उज़र वाला जानवर, जैसे मैंने कहा इस तरह जुल्म से जिन्होंने सींग काटे हों और उसका जख्म अभी ताज़ा हो, मतलब उसमें मक्खियां बैठ रही हो, गीलापन नजर आ रहा है, अंदर का जख्म नजर आ रहा है, ऐसे जानवर की कुर्बानी तो बिल्कुल चाहिए। कम उम्र जानवर की भी 1 साल से कम, बकरा 1 साल से कम, गाय बैल 2 साल से कम, ऊंट 5 साल से कम हो, उसकी नहीं लंगड़ा हो, ऐसा लंगड़ा हो कि कुर्बान गाह तक भी चल के ना जा सके, काना हो, अच्छा कान उसका लंबाई में चिरा हुआ है तो हो जाएगी, लेकिन क्रॉस में चिरा हुआ है ना और 1/3 से ज्यादा कटा हुआ है तो उसकी कुर्बानी जायज नहीं। सही। अच्छा सर, इस हिस्से का ये आखिरी सवाल होगा, वक्त बहुत कम है। मुझे ये बताइए कि वो लोग जो अपने प्यारों के लिए, अपने मरहूमीन के लिए, जो उनके वालिदैन हैं या उनके ग्रैंड पेरेंट्स हैं, उनके नाम की कुर्बानी करना चाहें, उसके बारे में, और अपनी कुर्बानी में एक हिस्सा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक के लिए अगर वो किया जाए तो ये कैसा अमल है? बहुत ही ज्यादा बेहतरीन अमल है। नबी करीम अलैहिस्सलाम 2 जानवर किया करते थे, एक अपनी और अपनी आल की तरफ से और एक उम्मत की तरफ से। ये सिर्फ खास हुजूर अलैहिस्सलाम के लिए है कि आप एक जानवर अपनी आल के लिए करते थे पूरी, ठीक है ना। और किसी दिन हम इंशाल्लाह दुरूद पाक पे करेंगे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, क्या है इसके ऊपर अल्लाह ताला ने जो कुरान में आयत नाज़िल फरमाई सूरह अहज़ाब की, तो ये बिल्कुल करनी चाहिए। आप अपने बुजुर्गों को भी कर सकते हैं, उनको भी साले साहब, उनका वालिद का, फूफा का, दादा का, आप उनका हिस्सा भी शामिल कर सकते हैं, उनको इसका सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल ठीक हो गया। तो उसे एक वक्फे का वक्त आ गया, और वक्फे से पहले सर जाते जाते कोई एक खास पैगाम अगर कोई देना चाहे कुर्बानी के हवाले से? कुर्बानी के हवाले से मैं यही कहूँगा कि जहाँ कुर्बानी असल में अल्लाह को राजी करने और अल्लाह का कुर्ब, कुर्बानी कुर्ब से है, कुर्ब इसमें है कि इखलास, दूसरों का ख्याल कर लो, अपना खैर है। बिल्कुल सही। एक वक्फे का वक्त है जी, वक्फे के बाद हम आएंगे तो एक और खूबसूरत मौजू पे बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा, एक और मेहमान के साथ। कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े, देखते रहिए, अभी आपसे दोबारा मुलाकात होती है। जी दोस्तों, एक वक्फे के बाद आपको फिर से खुश आमदीद कहते हैं हम न्यूज़ कैफ़े में। मैं हूं फ़हीम अब्बास, मेरे साथ हैं ज़हरा रज़ा, और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम एक नहायत अहम, बल्कि ये कहा जाए कि वक्त के सबसे अहम मौजू पे हम बात करेंगे, और वो मौजू है तरबियत औलाद और वालिदैन का किरदार। ये आप सब जानते हैं, हम अपने घरों में ये चीज़ देखते हैं कि अगर बच्चा ख़राब हो जाता है तो हम उसकी जो है वो सारी की सारी जिम्मेदारी किसी पर डाल रहे होते हैं कि पड़ोसियों के बच्चे के साथ खेल के ख़राब हो गया है, या हम ये कह रहे होते हैं कि ये स्कूल ठीक नहीं है, स्कूल में कोई ऐसी सोबत है। मतलब हमें बच्चे में कोई भी अगर ऐसा मसला नज़र आ रहा होता है तो हम कोई ना कोई रास्ता ढूंढ रहे होते हैं कि जिम्मेदारी किस पे डालें, कि किसकी वजह से ये सारे मामलात हो रहे हैं। बच्चा हमारा ठीक से पढ़ नहीं रहा, इसकी भी कोई और वजह होगी, बच्चा ठीक से सो नहीं रहा, इसकी भी कोई और वजह होगी, उसकी ज़ुबान भी अजीब हो गई है, उसे अगर हमें लगता है कि बच्चा जो है ना उस तरह उतना बातमीज़ नहीं है, तो तब भी हम इसकी जिम्मेदारी किसी पे डाल रहे होते हैं। आखिर ये क्या मामलात हैं? वक्त बदल रहा है, क्या बच्चों की सोच बदल रही है, या टेक्नोलॉजी की वजह से जो है ये सारे मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, या मतलब उनकी जहानत जो है वो किसी और तरफ जा रही है? इन बहुत सारे सवालात के जवाब आज अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। हमारे साथ एक समाजी कारकुन, एक मौल्लिमा जिनका तालीम व तदरीस से ताल्लुक़ है, हमारे साथ हैं सलमा बहादुर साहिबा, आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। और हमेशा की तरह आज भी बहुत अच्छा मौजू
हाँ बस कोशिश है बस हम कोशिश करते हैं जी, कि जी। कुछ ऐसे मौज़ूआत प्रोग्राम में शामिल करें जिससे कुछ सीखने को मिले। अच्छा सलमा साहिबा, हम लोग अक्सर पेरेंट्स भी जो हैं हम सोसाइटी पे ब्लेम करते हैं, जैसे कि अभी फ़हीम ने बोला कि हम फिर सोबत पे ब्लेम करने लगते हैं या टीचर्स या स्कूल वगैरह पे ब्लेम करते हैं कि वहाँ से कुछ बच्चे ने गलत सीख लिया। लेकिन असल में बच्चा जो सबसे पहले सीखता है वो अपने माँ बाप से सीखता है, वो अपने फैमिली के माहौल से सीखता है। वो कहते हैं ना, आप जो उसको सिखाएंगे वो वही सीखेगा, वही चीज़ फिर आगे चलकर वो माशरे में डिलीवर करेगा। तो आपको क्या लगता है ये फॉल्ट कहाँ पर है? आजकल के बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा एडवांस हैं, ज़हीन बहुत है, तेज़ बहुत है, लेकिन साथ साथ बदतमीज़ भी हैं, बद अखलाक भी हैं, अखलाक उनका इतना अच्छा नहीं। तो आप क्या समझती हैं तरबियत माँ बाप को किस तरीके से करनी चाहिए? देखिए, हर दौर में ये रहा है कि जो बेसिक बात है वो आ जाती है पेरेंट्स पे ना, कि हम लोग पेरेंट्स जो हैं उन्हें एज ए ख़ास तौर पे माँ पे, कि ये बहुत बड़ी बात भी कही गई है कि जो माँ की जो गोद है वो पहली तरबियत गाह है बच्चे की। और बेशक ऐसा ही है, क्योंकि जैसे जैसे टाइम एडवांस होता जा रहा है और उसी तरह से हमारी मसरूफियत इतनी बढ़ती जा रही है पेरेंट्स की ख़ास तौर पे, तो हम उस तरह से जो टाइम है ना अपने बच्चों की तरबियत पे हमें देना चाहिए वो हम नहीं दे पाते। और यही वीकनेस जो है आगे चल के हमारे लिए बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है। हमारे बच्चे बहुत ज़्यादा नफसियाती दबाव में भी यहाँ तक के आ जाते हैं। जब हम स्कूलिंग के लिए बच्चों को भेजते हैं, वहाँ पे जब उनकी तरबियत उस तरह से नहीं हुई, उन्हें नहीं सिखाया गया कि आप किस तरह अपने दोस्तों में अपना बिहेवियर रखना है या किस तरह से आपने दूसरों को फेस करना है, तो ये वजूहात होती हैं कि तो बच्चों की पहली तरजीह आजकल अगर देखें उनकी मसरूफियत में, तो वो ये मोबाइल फ़ोन, टैब, इंटरनेट, मतलब ये वीडियो गेम्स, इसमें वो ज़्यादा कंफर्टेबल नज़र आते हैं बच्चे कंपैरेटिवली। अगर आप देखा जाए कि वो ग्राउंड में या खेल के मैदान में या किसी से मिलने जुलने में उतने ज़्यादा कंफर्टेबल नज़र नहीं आते जितने वो खुद अपनी ही दुनिया में एक डिजिटल वर्ल्ड में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। देखिए, यहाँ पे ये भी भी वजह तो नहीं है? हाँ, ये भी तरबियत ही में या पेरेंट्स की तरफ से है कि वो अपना टाइम जो है उन बच्चों को प्रॉपर नहीं देते ना। तो जब आप टाइम नहीं उन्हें प्रॉपर देते तो बच्चे को जहाँ पे कन्वीनियंट लगता है वो एडजस्ट हो जाते हैं। पेरेंट्स अपने काम में बिजी हैं, जॉब्स में बिजी, लाइफ काफ़ी बिजी हो गई है ना, तो वो भी समझते हैं कि बच्चे अगर मोबाइल में लगे हुए हैं तो ठीक है, उनका भी टाइम वहाँ पे सही गुजर रहा है ना। और यहीं पे आके हमारा जो प्रॉब्लम है स्टार्ट होता है कि जब हम अपने बच्चों को ठीक टाइम नहीं दे पाते। सही, बिल्कुल आपने सही कहा सलमा साहिबा, क्योंकि एक दौर था जब हम अपने बच्चों से बातचीत किया करते थे और बाकायदा उन्हें स्टोरीज़ सुनाया करती थी। ग्रैंड पेरेंट्स की अगर बात कर लें, माँ बाप की बात कर लें, तो वो स्टोरीज़ में बहुत चीज़ें सीखते थे। हिस्ट्री बताई जाती थी, उन्हें दीन के बारे में बताया जाता था। लेकिन आजकल सिर्फ एक मोबाइल है, गैजेट्स हैं और बच्चे उनमें इतना बिजी है कि माँ बाप और बच्चों के दरमियान एक गैप जो है वो डेवलप हो गया है। तो इस गैप को किस तरीके से कम किया जा सकता है और माँ बाप को और क्या सीखने की ज़रूरत है? देखिए, जहाँ तक टेक्नोलॉजी है ये आई कि हमारी बहुत सारी पॉजिटिव, अगर हम मुझे देखें तो बहुत सारी हेल्प के लिए है। मगर जब हम किसी भी चीज़ का ज़्यादा होती है तो फिर वो आके, अब देखें जब पेरेंट्स के पास भी टाइम होता है ना, तो वो भी अपने बच्चों को टाइम देने की बजाय वो भी मोबाइल में बिजी होते हैं। और यहाँ पे वो जो टाइम बच्चों का है, जब हम किसी दूसरे साइड पे कन्वर्ट करेंगे तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं तो उसका लॉस हमें फिर बर्दाश्त करना पड़ेगा ना। हाँ। अच्छा, देखें बच्चे का भी मुझे ऐसा लगता है कभी कभी कि उसका कोई कसूर नहीं है। बच्चा इस दुनिया में आने वाला होता है तो मतलब वो फ़ोन की आवाज़ें उससे जा रही होती हैं। जिस तरह माँ की आवाज़ और बाप की आवाज़ को बच्चे पहचानते हैं, इसी तरह बच्चा जब इस दुनिया में आ जाता है, उसे इसकी आंखें नहीं खुलती हैं तो दोनों साइडों पे इधर इधर माँ और इधर बाप जो है अपने फ़ोन पे फ़ोन यूज़ कर, मतलब उसकी अब देखें जिस तरह उसकी तरबियत हो रही है वो यही देखता आ रहा है, फ़ोन, टैबलेट्स, टीवी, तो ये चमकती हुई चीज़ें उसे अट्रैक्ट तो करेंगी। तो उसको मेरा ख्याल है आपने बिल्कुल सही कहा कि हमें ज़रूरत है कि थोड़ा सा उसे शेड्यूल बनाने की। ठीक है, उनके दौर की चीज़ है ये, टेक्नोलॉजी के दौर के बच्चे हैं, वो इस्तेमाल तो करेंगे। वो देखिए, इसमें माँ बाप को क्या सीखने की ज़रूरत है? हम बच्चों को सिखाने की तो बातें करते ही हैं, माँ बाप खुद क्या सीखें बच्चे तरबियत? देखिए, जैसे जैसे दौर आगे जा रहा है ना, तो हम लोग हमारी लाइफ ज़्यादा बिजी हो गई, मगर हमें इसे ऑर्गेनाइज करना है ना, एक टाइम टेबल बनाना चाहिए
چاہیے کہ اگر ہم اپنی جاب پہ ہیں, ہم نے موبائل یوز نہیں کیا, گھر آئے ہیں تو کچھ ٹائم کے لیے موبائل کو چھوڑنا چاہیے, یا کوئی بھی ہماری ایسی مصروفیت ہے. ہمارے جو بچوں کا ٹائم ہے نا, ہم لازمی دینا چاہیے. جیسے پہلے ایک ٹائم تھا کہ بچے جو ہیں سٹوریز سنتے تھے نا, اور بچے سٹوری سن کے انہیں سونے کی عادت تھی. اب کیا ہے کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں, موبائل دے دیتے, اس میں لگے ہوئے, ٹھیک ہے جی وہ یہ بیبی سٹرز ہیں, موبائل ٹیبز وغیرہ, جی جی ان کے پاس بھی ہوتے ہیں, وہ بھی بچوں کو اس طرح سے پراپر ٹائم نہیں دیتے کہ جو بچے کو ایک ٹائم دینا چاہیے. اگر بیبی سیٹر ہیں تو انہیں بھی چاہیے کہ ہماری جو رسپانسبلٹی ہم پورا کریں نا. میں کہہ رہا ہوں یہ فون ہی بیبی سٹرز ہیں آج کل, یہ پکڑا دیے بچہ بیٹھ گیا سکون نہ. یہ ہے مطلب ایک پرابلم ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ یہی ہے کہ ہماری جو اس جنریشن کی جو ابھی تربیت ہو رہی ہے نا, اس میں یہ بھی ہے کہ ہم نہیں سکھاتے کہ کس طرح سے ہمیں بڑوں کا ادب کرنا ہے, کس طرح سے ہمیں اپنے نیبرز کے ساتھ رہنا ہے, کس طرح سے ہمیں اپنے فرینڈز کے ساتھ رہنا ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہم جب اپنے بچوں کے سامنے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں نا, جیسے جھوٹ بولنا بھی ہم گھر سے ہی سیکھ جاتے ہیں نا. ابھی والد گھر پہ ہے, ہم کوئی آیا باہر تو ہم اسے کہیں گے جائے بیٹا, کہیں کہ آپ گھر پہ نہیں ہو, تو بچہ اس سے کیا سیکھ رہا ہے. ہاں ایگزیکٹلی. اور تربیت بالکل آپ نے صحیح کہا, تربیت کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم کوئی سبق نہیں ہے جو اپنے بچے کو رٹوا دیں. یہ ایک پریکٹیکل ہے, جیسا ماں باپ کر رہے ہیں وہ ان کا بیہیویئر, ان کا ایٹیٹیوڈ, ان کے ایکشنز وہ بچہ دیکھ کر اڈاپٹ کرتا ہے بیسکلی. اچھا سلمیٰ صاحبہ, ایک اور آج کے دور کے جو جنریشن ہے اس کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ اپنی بات ماں باپ کو سمجھانے سے مطلب سمجھا نہیں پاتے, اور بچے ماں باپ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے دور میں یہ چیزیں ہوتی تھی اور ہم تو ایسے نہیں کرتے تھے. ظاہر ہے ہر دور بدلتا ہے, دور کے حساب سے چینجز آتے ہیں. تو یہاں پر آپ سمجھتی ہیں گیپ ہے بٹوین پیرنٹس اینڈ چلڈرنس؟ بالکل گیپ ہے, کیونکہ یہ جو گیپ ہے اسے ہم فل کرنے کے لیے یہی ہے کہ ہمیں اپنے ٹائم کو بھی دیکھنا ہے, ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے. دیکھیں بہت ساری چیزیں جس میں بچے ہمارے نفسیاتی دباؤ میں چلے جاتے ہیں, جب انہیں گھر سے ٹائم نہیں ملے گا. کہتے ہیں کہ آپ اپنے بچے کو کہ خود فرینڈ بنو, ایسا نہ ہو کہ باہر جائے تو وہ غلط فرینڈ شپ کہیں سے اڈاپٹ کرے. تو جب ہم بچوں کو ایز اے فرینڈ دیکھیں, بچے کو ہم نے یہ تو خواب بٹھایا اگر آپ کا اچھا رزلٹ نہیں آئے گا تو پاپا آپ کے ساتھ یہ کریں گے. اب یہ بھی سکھایا جا سکتا ہے کہ جتنے بچے کی کیپیسٹی ہے نا سیکھنے کی, ہم پیرنٹس کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ کتنا لائق ہے, کتنا مطلب دوسروں کے ساتھ نہیں چل سکتا, تو ہم اس پہ اتنا پریشر ڈال دیتے ہیں کہ ابھی دیکھیں ایک دور تھا کہ تعلیم کا اتنا برڈن نہیں تھا, ابھی اس کو اتنا ہیوی کر دیا گیا کہ بچے کا دماغ اتنا نہیں ہوتا جتنا ہم اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں نا. پھر وہی ہے, بچے فرار چاہتے ہیں اور پھر ان کا جو نفسیاتی دباؤ بڑھتا ہے. تو ہم اپنے معاشرے کو کیا دے رہے ہیں نا, مطلب جو جنریشن آ کے اس نے آگے باغ دوڑ سنبھالنی ہے, ہم اس کو اس طرح سے تربیت دے رہے ہیں, تو وہ تو اس میں. اچھا ایجوکیشن میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں میں وہ جو تعلیم والا ایلیمنٹ ہے, کہ دیکھیں اس کو اردو میں تعلیم و تربیت کہا جاتا ہے, اگر تو تعلیم والا معاملہ تو پورا ہو رہا ہے, مگر تربیت ادھر بھی کوئی تھوڑی سی مسنگ ہی لگ رہی ہے. بلکہ میں سمجھتی ہوں کہ مسنگ ہی یہیں پہ ہے نا, تعلیم پہ ہم زور دے رہے ہیں, تربیت پہ ہم نے ڈال دیا سب ٹیچرز پہ یا استاد پہ. اتنا بھاری بستہ, بچے ترس آتا ہے دیکھ کے بچوں کو, یہ اتنے وزنی بچے, وہ معصوم بچے جنہیں ہمیں ایک دو بک بھی دے دینا تو بہت ہے نا. ایک ٹائم تھا کہ ہمارے پاس کتنی بکس تھی, 3 تھی, انگلش, اردو, میتھ. ابھی یہ دیکھیں کہ بچوں پہ اتنا پریشر ہے کہ اسے یہ سب سیکھنا ہے, پھر اس کے بعد اگر اس کا رزلٹ صحیح نہیں آتا تو پھر پریشر ہے, کیونکہ بچے کو جب تک ہم ایک ایزی نہیں دیں گے نا, ٹائم اسے کمفرٹیبل نہیں ہوگا تو وہ آپ کو رزلٹ نہیں دے گا. بالکل ایسا. اور ٹھیک ہے اسکولس وغیرہ میں تو یہ معاملات ہیں تربیت کے, ہم کئی دفعہ الگ بات کر چکے ہیں, مگر آج ہم خصوصی طور پہ والدین کے کردار کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ والدین جو ہیں وہ انہیں اپنا کیا کردار ادا کرنا ہے اپنے بچے کی اچھی تربیت کے لیے. اسی حوالے سے بات چیت کا سلسلہ ہم اپنے پروگرام میں جاری رکھنے والے ہیں. کہیں مت جائیے, اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے, دیکھتے رہیے. ابھی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. جی ایک بریک کے بعد آپ کو پھر سے نیوز کیفے میں خوش آمدید کرتے ہیں. میں ہوں زہرا رضا, فہیم عباس میرے ساتھ موجود ہیں, اور آج ہم بات کر رہے ہیں بچوں کی تربیت کے حوالے سے کہ والدین کا بچوں کی تربیت میں کیا کردار ہے, کس طریقے سے ان کو اپنے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ سلمیٰ بہادر صاحبہ موجود ہیں جو کہ ایک سماجی کارکن ہے, اور ابھی ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے خانم انسا صاحبہ نے جو کہ ایک ماہر تعلیم ہے. السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया खानम अंसा साहिबा, आपने हमें वक्त दिया। बच्चों की तरबियत के हवाले से बात कर रहे हैं आज के प्रोग्राम में, और बच्चों की तरबियत की अगर बात की जाए तो वालिदैन जो होते हैं वो सबसे पहले आइडियल होते हैं बच्चों के लिए। उनका बिहेवियर, उनका एटीट्यूड, उनके एक्शंस, ये सब बच्चे नोट करते हैं और इसी से सीखते हैं। तो आप क्या समझती हैं इस हवाले से? तो पेरेंट्स पे एक भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अपने बच्चों को जो कुछ वो कर रहे हैं वो इस तरीके से करें, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि पेरेंट्स जो हैं वो आपस में लड़ाई झगड़े भी कर रहे होते हैं, अब्यूसिव लैंग्वेज का भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं बच्चों के सामने। तो ये कितना मनफी असर रखता है बच्चों के जहनों पर? जी बिल्कुल, बच्चा एक कोरे कागज की मानंद होता है। आप उसके ऊपर जो तहरीर लिख देंगे उसके बचपन में, वो ही आप उसको बाद में पढ़ेंगे। जैसी आप तरबियत करेंगे वैसा ही बच्चा आपको इन फ्यूचर नजर आएगा। तो इसलिए आजकल हम लोगों ने हर चीज में जिम्मेदारी ठहरा दी सोशल मीडिया पर। पेरेंट्स एक हम लोग कोटेशन अक्सर जो है वो पोस्ट शेयर करते हैं, पढ़ते हैं कि अगर बच्चा बिगड़ जाए, खराब हो जाए, तो हम कहते हैं मोबाइल की वजह से खराब हुआ है। और अगर जो है बच्चा मोबाइल खराब हो जाए तो हम कहते हैं कि बच्चे ने खराब किया। तो ये दो तरह की चीजें हैं। अगर हम लोग चाहते हैं कि हमारा बच्चा कल को एक बहुत ही अच्छा इंसान साबित हो, हमारी खिदमत करे, हमारी बात को तस्लीम करने वाला हो, एक माशरे का एक अच्छा इंसान साबित हो, तो हमें आज के ऊपर काम करना है। आज का जो हमारा दिन है इसमें हमने देखना है कि हमारे बच्चे जो हैं, मैंने आज अपने बच्चे के किरदार में कौन सी ऐसी बेहतर चीज ऐड की है जिससे वो कल को जाके सोसाइटी को फायदा देने जा रहे हैं। बिल्कुल सही। अच्छा, जी कंप्लीट कीजिए। जी, अगर हम चाहते हैं कि हम लोग अपने बच्चों की पेरेंटिंग में हमने बच्चा पैदा कर लिया और हम उसको तरबियत भी कर लेंगे, तो ये बहुत आसान टास्क नहीं है वालिदैन के लिए। बिल्कुल ऐसा ही है। आज के दौर में सीखने वाली चीज है, जिसमें हम लोग पेरेंटिंग के डिफरेंट जो है काइंड्स को देखते हैं। तो उसमें से एक जो है पॉजिटिव पेरेंटिंग है, जिसमें हम लोग देखते हैं कि बच्चे को किस चीज की वजह से वो जिद्दी हो रहा है। तो कितने वालिदैन सीख रहे हैं यहाँ पे, या कितने वालिदैन को सिखाने का सिलसिला जारी है? देखिए, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आप ये बताइए कि क्या आपको लगता है कि कोई वालिद या वालिदा ऐसे होंगे जो चाहते होंगे कि हमारे बच्चे की तरबियत ठीक ना हो? हर मतलब घर में जो वालिदैन हैं उनकी मुकम्मल कोशिश होती है कि वो जो उन्हें तरबियत मिली है वो उससे ज़्यादा अच्छी तरबियत अपने बच्चों की कर सकें। ये अपनी तरफ से वो पूरी कोशिश करते हैं। आगे वो प्रोडक्ट्स किस तरह की जो है ना वो मार्केट में आ रही होती हैं, ये अलग अलग ये आपको पता चल रहा होता है। तो आप क्या समझते हैं कि क्यों हो रहा है ऐसे, और वालिदैन को ख़ास तौर पर क्या सीखने की ज़रूरत है, कहाँ सिखाया जा रहा है? ज़रा इस बारे में थोड़ी सी रोशनी डालिए। देखिए, हम लोग कॉन्शियसली तो यही चाहते हैं कि हम लोग बहुत बेहतरीन कर रहे हैं। हम लोगों ने जो भी अमल हमारी तरफ से हो रहा है, हमारे एंड से जो भी काम हो रहा है वो बहुत बेहतरीन, लेकिन वो बेहतरीन सिर्फ आपके एंड, ठीक है? तो उसका असर बच्चे के ऊपर कैसा पड़ रहा है? अगर हम एक 3 माह का बच्चा है, वो फीडर पी रहा है, फीड कर रहा है, तो उसके हाथ से वो छूट गया तो माँ ने उसके मुंह पे थप्पड़ मार के क्यों फेंका? इस तरह के भी केसेस आते हैं। बिल्कुल आते हैं, बिल्कुल आते हैं। जिस तरह से ट्रीट करना है हम लोग कॉन्शियसली, वहाँ तो माँ की तरबियत की जरूरत हुई ना, बच्चे बेचारे की क्या तरबियत होगी उस 3 साल की उम्र? जी बिल्कुल बिल्कुल, मतलब पेरेंटिंग सीखने की चीज है, इसको सीखें, इसके ऊपर अमल करें। अगर बच्चा रो रहा है तो माँ को पता होना चाहिए कि बच्चे की रोने की वजह क्या है। चिड़चिड़ा हो रहा है तो उसके चिड़चिड़े होने की वजह क्या है? अगर वो किसी भी चीज को तोड़ता है, अगर वो ज्यादा अग्रेसिव है, गुस्सा करता है बहुत ज्यादा, तो रीजन देखें। हम लोगों ने हर एक चीज का जो है वो हल तलाश करने के लिए हमने पहले उसकी रीजन की तरफ जाना होता है, ठीक है? अगर टेक्निकली देखा जाए तो आपने कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करनी हो तो उसके ऊपर हम लोग पहले रिसर्च करते हैं। सही है। कि यहाँ पर प्रॉब्लम शुरू कहाँ से हो रहा है और इसके पीछे कौन कौन से ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनके ऊपर काम करने की जरूरत है। बिल्कुल सही आंसर। जी अच्छा, आपने कहा सही से, आप कंटिन्यू करें। अगर हम चाहते हैं कि हम अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें तो हमें सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करना है, उनको देखना है, तलाश करना है, फिर उनके ऊपर काम करने की जरूरत है।
میرے خیال سے انسا صاحبہ یہی چیز مسنگ ہے. آج کل کے جو پیرنٹس ہیں وہ ریزن فائنڈ آؤٹ نہیں کر پا رہے ہیں. ان کا یہ خیال ہے کہ اچھے سے اچھا اسکول میں اگر وہ داخلہ کرا دیتے ہیں یا مہنگے سے مہنگے ان کو کھلونے دے دیے, ان کو بہت اچھا لائف سٹائل وہ دے رہے ہیں اور ہاتھ میں موبائلز, مہنگے گیجٹس, تو یہ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ دے کر ان کی تربیت اچھی ہو رہی ہے تو یہ ایک مسکنسیپشن جو ہے میں چاہوں گی اس کو بھی آپ دور کر دیں. دیکھیں, آپ نے ایک اچھا موبائل بچے کو دے دیا, وہ کتنا عرصہ اس کے ساتھ چلے گا. آپ نے اچھا اسکول اس کو دے دیا, اس کا اسکول کا ٹائٹل اس کے ساتھ کتنا عرصہ چلے گا. آپ نے اس کو اچھا لباس لے کر دے دیا, وہ لباس اس کے جسم پر کتنا عرصہ چلے گا. آپ کو پہلے یہ دیکھیں. ہم لوگوں نے اپنی پریورٹیز سیٹ نہیں کی کہ کون کون سے ایسے لوازمات ہیں جو کہ ہمارے بچے کو لانگ لاسٹنگ لے کر چلیں گے, بچے کی زندگی پر اس کا گہرا اثر ہوگا. وہ کون کون سی ایسے آبجیکٹس ہیں. اب دیکھیں, اگر بچہ جو ہے اس کو ہم لوگوں نے اچھا لباس تو دے دیا, اچھا موبائل فون دے دیا, اچھا اسکول دے دیا, اب اس کی تربیت کے جو لوازمات ہیں وہ بھی اسکول میں پورے نہیں ہو رہے. اگر وہ موبائل کا اچھے طریقے سے استعمال نہیں کر رہا, اگر وہ اپنے لائف سٹائل جو بھی آپ نے اس کو سہولیات دی ہیں ان کا وہ بہترین طریقے سے استعمال نہیں کر پا رہا, تو ان تمام چیزوں کا کوئی اثر نہیں ہوگا. ہم لوگ پچھلے دنوں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے تھے کہ بچے نے اپنی ماں کو مارا ہے, تو ہم لوگ اس بچے کو جو ہے وہ لعن طعن کر رہے ہیں. ہم اس لڑکے کو جو ہے وہ بہت زیادہ اس کو بے شرم, بے غیرت اور کیا کیا اس کے لیے الفاظ استعمال کر رہے ہیں جن کو ہم یہاں پر استعمال نہیں کر سکتے. لیکن ہم لوگوں نے نہیں دیکھا کہ اس کو کس طرح سے ٹریٹ کیا گیا. اگر وہ بچہ کسی کے جذبات کی قدر نہیں کر سکتا تو آپ دیکھیے آپ نے کتنے بچے کی جذبات کی قدر کی ہے. ہاں صحیح ہے. دیکھیں اس کے پیچھے بھی ایک پورا پروسیس ہے کہ وہ آج یہاں تک وہ انسان کیسے پہنچا ہے. ٹھیک ہے اس نے جرم کیا ہے, اب وہ بالغ ہے, مگر اس کی تربیت میں بھی بہت سارے ایسے عناصر شامل تھے جو مسنگ تھے. ہمارے ساتھ ہی پلیز ٹیلی فون لائن پر رہیے گا. سلمیٰ بہادر صاحبہ, ہمارے ہاں کچھ یا پہلے تک جوائنٹ فیملی سسٹم جو ہے نا وہ بڑا ایک بہترین فیملی سسٹم جو تصور کیا جاتا تھا. آج جس کی بھی شادی ہوتی ہے وہ کپل کہتا ہے کہ ہمیں الگ رہنا ہے. تو کیا جوائنٹ فیملی میں سسٹم میں بچوں کی بہتر پرورش اور ان کی بہتر تربیت ہو جایا کرتی تھی؟ کیونکہ انہیں ذرا اس حوالے سے روشنی ڈالیے گا. جی جی, میں سمجھتی ہوں کہ یہ بھی ایک ایشو ہے جس کی وجہ سے بچوں کی تربیت جو ہے اس میں کمی کہیں رہ جاتی ہے نا. کیونکہ بچہ جو ہے جب وہ اس کی تربیت کا دور گزر رہا ہوتا ہے اسے ان سب چیزوں کی اویئرنیس ہونی چاہیے. ہمارے ریلیٹیوز ہیں, ہمارے دادا دادی ہیں, ہمارے ننیال ہیں, تو ان چیزوں کی بہت ساری چیزیں دوسرے جو ہمارے کنیکٹڈ لوگ ہیں وہ سکھا رہے ہوتے ہیں نا. ابھی جب صرف پیرنٹس ہی ہیں ساتھ, 2 بچے ہیں, پیرنٹس ہیں نا, تو بچہ وہاں سے اتنا نہیں سیکھ سکتا. اسے قدریں اسے نہیں پتا نا کہ یہ ہمارے رشتے ہیں, ان کو کس طرح سے فیس کرنا ہے. آج اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اس بچے کی جو ابھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ اس نے اپنی ماں کو مارا, تو یہ بہت ساری چیزیں پیرنٹس ساری پوری نہیں کر سکتے, مگر جب ہمارے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہمیں سکھاتے ہیں تو وہ بھی ہم اپنے بچے کی تربیت میں ایک پازیٹیو ہیلپ اسے کر رہے ہوتے ہیں نا. کہ جیسے جوائنٹ فیملی ہے, اٹ واز ویری نائس کہ ہم لوگ ابھی بھی بہت سارے لوگ, میں جب سنتی ہوں نا کہ جوائنٹ فیملی ہے اور لوگ آپس میں جڑ کے رہ رہے ہیں, تو یہ بڑا ایک ہمارے آنے والی جنریشن کے لیے بہت اچھی ہیلپ ہے نا. ویسٹ میں لوگ آ رہے ہیں جوائنٹ فیملی کی طرف. جی یہ دیکھیں, اور ہم یہاں پہ صرف یہی چاہتے ہیں ہمارے بچوں کی تربیت. دیکھیں ابھی ایک مطلب اس سے شاید کنیکٹڈ نہیں ہے, مگر آپ نے دیکھا ہوگا ڈائیورس کے ریشو بڑھ رہا ہے نا. بالکل, طلاق کے ریشو بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں. یہ بھی ایک وجہ ہے, اور بچوں پہ بھی اس کا بہت زیادہ نیگیٹو امپیکٹ ہوتا ہے. مزید بات کریں گے, لیکن فی الحال وقت ہو گیا ایک بریک کا. کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہیے نیوز کیفے. ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں ہم نیوز کیفے میں. نیوز کیفے میں آج ہم بات کر رہے ہیں بچوں کی تربیت کے حوالے سے اور والدین کے کردار کے حوالے سے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں محترمہ سلمیٰ بہادر صاحبہ, اور ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں خانم انسا صاحبہ. سلمیٰ بہادر صاحبہ, ہم بات کر رہے تھے بچوں کی تربیت کے حوالے سے. ہم نے مطلب اس پوائنٹ پہ بھی بات کی کہ والدین کو کیا سیکھنے کی ضرورت ہے, یا مطلب کوئی بھی پیرنٹس یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ان کے بچے کی تربیت تھوڑی سی وہ
उसमें कोई कमी रह जाए, बल्कि ये कोशिश होती है कि वो खुद से वो ज़्यादा अच्छी तरबियत जो है वो देने की कोशिश कर रहे थे, जो उन्हें नहीं मिला, जिस जगह उनका ख्याल नहीं रखा गया, वो कोशिश कर रहे थे कि वो बच्चों में कोई इस तरह की चीज़ ना रह जाए। तो यही कोशिश होती है। अच्छा, खैर बच्चों की तरबियत का हम जिक्र तो कर रहे हैं, मगर बच्चों की तरबियत का आखिर मेयार है क्या? वो ऐसी वो क्या चीज़ है कि जिससे हम कहें कि यार ओके, इस बच्चे की तरबियत अच्छी है और इस बच्चे की तरबियत अच्छी नहीं है? मतलब वो क्या, कौन सी चीज़, मेयार है क्या वो? यार अभी देखें कि जैसे हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो है जब वो सोसाइटी में मूव करे और वो अंग्रेजी बोले ये मेयार वैसे बना दिया हम लोगों ने। हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा तालीमी दौर में तो काफ़ी आगे चला जाए, मगर मैं समझती हूँ कि अगर हम ये सोचें कि हमारा एक बच्चा जो है वो इंसान बने, अच्छा इंसान बने, जिससे दूसरों को कोई तकलीफ ना हो, वो दूसरों की हेल्प करने वाला हो, फ़ायदेमंद साबित हो, और वो खुश रहने वाला हो। क्योंकि हमें अगर तालीम तो हमने बहुत ज़्यादा हासिल कर ली और बच्चे को वो खुशी नहीं मिल सकी, जैसे फॉर एग्जांपल वो बच्चा जो है वो किस रास्ते पे चलना चाहता है, जैसे वो हम ज़बरदस्ती उसे डॉक्टर बना देते हैं। तो खुशी ये है कि हम एक अच्छा इंसान बनाएं और जिस साइड पे बच्चे का रुझान है उस साइड पे उसकी तरबियत करें। क्योंकि अगर हम देखें इन बहुत सारी चीज़ों की वजह से हमारे बच्चे बहुत सारी कदरों से दूर हो गए। आप देखेंगे तो रिलीजियस से भी, अपने मज़हब से भी दूरी यही है कि उन्हें उस तरह से गाइड नहीं किया जाता। पहले छोटे छोटे बच्चों को हम अपने चर्च में या मस्जिद में या इस तरह से भेजते थे, तो यहाँ पे भी हमारी कुछ ना कुछ कमी आ जाती है। तो हमें इन चीज़ों पे खुद भी सोचने की, गौर करने की ज़रूरत है कि हम सोसाइटी को एक अच्छा इंसान दें, वो इंसान जो रहम दिल भी है, वो इंसान जो दूसरों की मदद करने वाला हो, अपनी फैमिली की देखभाल करने वाला हो। तो मेरे ख्याल में तो मयार ये है कि हम एक अच्छा इंसान बने। बिल्कुल बिल्कुल। खानम अंसा साहिबा, आपसे आपकी तरफ आएंगे। कुछ वालिदैन ये समझते हैं कि बच्चों को अगर मार कर कोई बात सिखाई जाए या डांट कर कोई बात सिखाई जाए तो वो उन पर ज़्यादा असर रखती है। हालांकि वो वालिदैन जो अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा डांटते हैं या मारते हैं, बच्चे उससे और ज़्यादा ज़िद्दी हो जाते हैं। दूसरा, उनका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो भी कम हो जाता है। तो ऐसे पेरेंट्स के लिए आप क्या मशवरा देना चाहेंगी, क्या कहना चाहेंगी? दूसरा ये कि ऐसे अगर वालिदैन इस तरह का बिहेवियर रखते हैं अपने बच्चों के साथ तो उनके जहनों पर इसके क्या मनफी असरात होते हैं? जी, सबसे पहले तो मैंने बात की कि हमें इसकी टेक्निकली इसको देखना पड़ेगा कि बच्चे की तरफ से हमारे, क्योंकि हम लोगों ने एक लेवल सेट कर दी ना कि बच्चा ये नहीं करेगा या बच्चा ये काम है ये करेगा। हम लोगों ने लेवल सेट कर दी। अब देखिए, अगर आप घर में बच्चे के सामने लाउड स्पीकर लगाते हैं और बच्चे से आप ये उम्मीद लगा के बैठे हैं कि बच्चा लाउड स्पीकर इस्तेमाल नहीं करेगा, अगर आप घर में खाना जो है वो कहते हैं मेरे बेडरूम में आना चाहिए और उस बच्चे को यार आप ये कहें कि बच्चा जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से डाइनिंग पे बैठ के खाना खाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जो भी आप चाहते हैं कि बच्चा करे वो पहले आपने खुद प्रैक्टिकली उसके सामने करना है। 7 साल ऐसे हैं बच्चे की जिंदगी के, उसमें आप बच्चे के सामने अगर चाहते हैं कि बच्चा गाली गलौज नहीं करेगा तो आपने उसको वो कंसेप्ट ही नहीं देना कि गाली गलौज भी है। अगर आप चाहते हैं कि बच्चा झूठ नहीं बोले तो आपने घर में एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना है कि झूठ वहां पर नहीं अलाउ। तो मार जो है किसी भी चीज का हल नहीं है। उसके लिए आपने टेक्निकली इन चीजों को देखना है, ऑब्जर्व करना है कि एक्चुअली कहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है। अगर बच्चा झूठ बोलने की तरफ जा रहा है तो झूठ क्यों बोल रहा है? हम लोग मोस्टली बच्चा झूठ क्यों बोलता है? और बच्चे से ग्लास टूट गया, उस पे माँ ने भी डांटा, बाप ने भी डांटा, ठीक है, और जब दूसरी दफा उससे ग्लास टूटा उसने उसके जो था गन था उसको उसने बाल्टी में फेंका और झूठ क्या बोल दिया, ये मैंने नहीं तोड़ा, बच्चा बच गया। यहाँ से झूठ का पहला बीज बोया जाता है। अच्छा, हमने ये बताइए कि यहाँ अगर आप किस तरह गाइड करेंगे कि घरों में जो लोगों के इस तरह का माहौल है, हमारे अपने घरों में इस तरह कहीं ना कहीं कोई ना कोई कोताही हो रही होती है, तो अगर हम चाहें कि आज से हम ये सारा कुछ बिल्कुल ठीक कर देना चाहते हैं और ये जो गलतियां हमसे हो रही हैं ये नहीं होनी चाहिए, मगर इसका जो नुकसान बच्चे की तरबियत पे हो चुका हुआ है उसको कैसे पूरा किया जा सकता है, जरा इस बारे में बताइएगा। अब देखिए, हम लोगों ने, मैंने अभी एग्जाम्पल भी दी, अगर हम बच्चे को इस्लाह कर दें और कहें कि बेटा इस तरह से आप कांच आपके हाथ में लग सकता था, हमारा कंसर्न तो यही है ना कि कांच टूटा, कंसर्न ये नहीं है कि ग्लास टूट गया।
हमारा कंसर्न ये है कि बच्चे को लग सकता था, उसका खून निकल सकता था, उसको कहीं कुछ नुकसान हो सकता था, इसी वजह से माँ ने बच्चे को डांटा या मारा। हम बच्चे को ये बात क्लियर बताएं कि बेटा ये आप इस तरह से नहीं कर सकते, आप ये पानी अगर आपने पीना है आप वहाँ से अपना ग्लास पकड़े, पानी करें पकड़े और वहाँ से आप वापस जब आपका काम कंप्लीट हो जाए आप ग्लास वापस उसकी जगह पे रख दें, ठीक है। अगर आप उसको उसकी जगह पे नहीं रखेंगे तो ग्लास टूट जाएगा ना, मेरा बच्चा नेक्स्ट टाइम आपने इस तरह से नहीं करना, आप प्यार से उस बच्चे को समझाएं। और बच्चे तो बच्चे हैं, गलती की गुंजाइश तो है, बड़ों से हो जाती है तो बच्चों से भी हो जाती है, रहती है, लेकिन इस्लाह की गुंजाइश उसके साथ साथ हमने बनाते रहना है। बच्चे को कभी भी आप 3 साल के बच्चे को हम लोग इस तरह से ट्रीट नहीं कर सकते जिस तरह से हम अपने घर के 14 साल के बच्चे को ट्रीट करते हैं। और हम लोग हमेशा कहते हैं फला तो ऐसे करता है, वो तो बिल्कुल अच्छा बच्चा है और तुम तो बिल्कुल अच्छे बच्चे नहीं है, वहाँ पे बच्चे मेरे हिसाब से कंप्लीट है, एक आंसर पैदा हो जाता है। हम बच्चों को कंपेरिज्म की तरफ मत लेके आए, बच्चों के हर बच्चे के अंदर अच्छी भी बातें होती हैं, बुरी भी होती हैं, हम हाईलाइट करें उसकी अच्छी, बिल्कुल सही है, अच्छी अप्रिशिएट करें उसको और उसको हमेशा जो है वो इम्पोर्टेंट पर्सन घर का समझे। हम लोगों ने बहुत से बच्चों को घर का एक तो जो है वो ऐसे ही फालतू पर्सन समझा होता है, वही हर काम करेगा। जी हाँ, जी हाँ, और हम एक्सपेक्ट ये कर रहे होते हैं कि ये अंडरस्टैंड करें कि हम कितनी मेहनत करते हैं इनके लिए, और इस सारा बच्चा कहाँ अंडरस्टैंड करेगा, बच्चा तो छोटा सा बच्चा है, वो तो अयाशी करेगा बस। ठीक है, थैंक यू सो मच खानम साहिबा। सलमा जी आपका भी बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ लाई पे बहुत रहनुमाई की आपने। बच्चों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए हम दिन रात एक कर देते हैं, हम अपने नींद का वक्त और खाने का वक्त जो है वो भी कुर्बान कर देते हैं, ये सोचे समझे बगैर कि बच्चों को सिर्फ वक्त की ही ज़रूरत है, जो हम कुर्बान कर रहे हैं वही उन्हें चाहिए। उनकी ज़रूरतें जो है ना वो 10 की जगह 8 ज़रूरतें पूरी करते हैं, मगर उन्हें वक्त जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा देना चाहिए। फ़हीम अब्बास को, ज़हरा रज़ा को, न्यूज़ कैफ़े टीम को दें इजाज़त, आपसे इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।